अच्छा, मैं आपको एक और बात बताऊं। क्लास शुरू हो गई, रिकॉर्डिंग तो मैं बात निकल गई। उर्दू में भी तस्निया होता है। कौसैन लफ्ज इस्तेमाल हम लोग उर्दू में करते हैं। कौसैन के अंदर जो वाले अल्फाज को जो चेंजिंग करनी होती है, जो हम लोग इंग्लिश में जिनको ब्रैकेट्स कहा करते हैं, जो ब्रैकेट्स हमारी मैथ्स में क्वेश्चंस हुआ करते थे, जो ब्रैकेट्स होती थी, उनको उर्दू में कौसैन कहा जाता है। इसका मतलब वो तस्निया के लिए लफ्ज जो है वो सैन, वही लफ्ज इस्तेमाल किया गया है जो हम अरबी में इस्तेमाल करते हैं। हमारे लिए मसला क्या है कि हम गौर फिक्र उर्दू पे भी नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हम अरबिक को बहुत मुश्किल से समझते हैं। ठीक है। अगर आप उर्दू पे गौर फिक्र करें तो बहुत से अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू में बिल्कुल, ग्रामर तो उर्दू की और अरबी की आपको 80% चीजें आपको वही मिलेंगी। कुछ होंगी जो अरबी में सिर्फ आराब की वजह से चेंजिंग होगी। अदरवाइज उर्दू की ग्रामर को अगर आप उसको इन डेप्थ पढ़ना शुरू कीजिए, ये सब चीजें उसकी ग्रामर में मौजूद हैं, लेकिन हम लोगों ने नहीं पढ़ी कभी। चलिए जी, आज का लेसन शुरू करते हैं। पिछला जो लेसन था ना, पिछली की मैंने रिकॉर्डिंग करके ग्रुप में डाल दिया है, आप लोग वो चेक कर लीजिएगा इंशाल्लाह। तो पिछला आप लोगों का लेसन आज का जो है वो आयत नंबर 154 और 55 दोनों होगा। 54 से शुरू होगा 163 तक, 9 आयात हैं। ठीक है जी। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगाज होता है रुकू नंबर 8 का। देखते हैं अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनु कल्लज़ीना कफरू। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, लोगों जो ईमान लेकर आए हो, जो ईमान ले आए हो, ईमान लाना नहीं है, ले आए हो। आपको और मुझे अल्लाह ताला ने भी ये बात कही है। ला तकूनु कल्लज़ीना कफरू, उन लोगों की तरह हरगिज हरगिज ना हो जाना जिन्होंने कुफ्र किया। वक़ालू लिइख्वानिहिम इज़ा दरबू फ़िल अर्दि, और अल्लाह ताला ने ये भी इरशाद फरमाया है कि और तुम ये हरगिज़ ना कहो अपने भाइयों से कि जो जंग के मैदान में निकल पड़े हैं। अब जंग ओहद की बात हो रही है। देखिए, जंग ओहद के बारे में 3 रकू चल रही हैं। ये अगला रकू भी हमारा इसी के सिलसिले में चल रहा है ना। अभी तक हम जंगी ओहद की बातें कर रहे हैं। इसका मतलब कितनी बारीकियां, कितनी वो अहम चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने हम सबको, हम उम्मत मुस्लिमा को सिखाई हैं कि एक टॉपिक पर, एक ही बात पर इतना तवील डिस्कशन हो रही है। जंगी ओहद चूंकि मुसलमानों की एक बहुत बड़ी कामयाबी से पलट कर नाकामी की तरफ जाना था, अल्लाह ताला ने बड़ी डिटेल से उसके बारे में एक एक खामी के बारे में मुसलमानों की बताया कि तुम लोगों के अंदर ये खामियां थी, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने तुम्हारी फतह को शिकस्त में बदल दिया। तो यही मामला आज हमारे साथ भी हो रहा है। ये सारी खामियां हम लोगों के अंदर भी मौजूद हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है, वक़ालू लिइख्वानिहिम इज़ा दरबू, कि जब तुम्हारे भाई निकल पड़े जंग के मैदान में, तो तुम उनको ये ना कहो उनके बारे में कि फिल अर्दी, जब उन्हें कोई तकलीफ पहुंचे तो तुम उनके लिए ये ना कहो औ कानू गुज़्ज़ल लौ कानू इंदना मा मातू, कि अगर वो हमारे पास होते, तो जब वो जिहाद में निकल पड़े, तो अगर वो, तुम उनके बारे में ये हरगिज ना कहो कि अगर वो हमारे पास होते तो वो ना मरते। माँ मातू, वो हमारे पास अगर रहते, वो अगर जंग के मैदान में ना निकलते तो वो ना मरते, उनको मौत ना आती, वो बच जाते। वमा कुतिलू, और ना ही वो कत्ल किए जाते, ना उनको मौत आती और ना ही वो कत्ल किए जाते। क्योंकि हम समटाइम निकलते हैं किसी सफर में निकलते हैं। समटाइम खुदा ना खास, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, कोई एक्सीडेंट से मर जाता है, कोई गिर कर मर जाता है, कोई बीमारी से मर जाता है, कोई तकलीफ से मर जाता है, तो इंसान को अल्लाह ताला ने वाज़ेह अल्फाज में फरमाया है कि तुम ये मत कहो कि वो अगर हमारे साथ होते तो वो ना मरते या वो ना कत्ल किए जाते। कि आपकी और मेरे लिए बड़ी अहम बात है। ईमान की बहुत बड़ी कमजोरी होती है, हमारा ईमान वहां तक नहीं पहुंच पा रहा अभी तक कि हम जिसमें ये कह दें कि हम, अगर वो हमारे साथ होते तो वो ना मरते। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फी कुलूबिहिम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इसकी वजह ये थी कि इस ख्याल को अल्लाह ताला ने उनकी दिली हसरत का सबब बना दिया। इसकी वजह ये हुई कि अल्लाह ताला ने उनकी इस गुमान को उनके दिलों की हसरतें बनाकर उनके सामने पेश किया है कि काश, काश कि ऐसा होता। हमारे दीन में काश का लफ्ज नहीं है। वल्लाहु युहयी व युमीत, और अल्लाह ही है जो जिंदगी देता है और वो मौत भी देता है। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह ताला जो तुम अमल कर रहे हो उसको देखने वाला है। यहाँ पर इस आयत को भी जब मैं पढ़ रही थी
ایک ذہن میں ایک واقعہ آیا کہ جب میری والدہ جب بیمار ہوئیں، جب ان کو کرونا ہوا تو ابھی ڈائگنوز نہیں ہوا تھا. تو ابھی ڈاکٹر نے جب میں ان کو ہاسپٹل پوری رات ہاسپٹلس میں گھومتے رہے، کوئی ہاسپٹل لے نہیں رہا تھا. ایک قیامت صغریٰ ہی کہوں گی اس وقت کو کہ وہ قیامت صغریٰ کا وقت تھا کہ ہم پورے اسلام آباد پورے پنڈی میں کوئی ہاسپٹل کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل ہم نے نہیں چھوڑا جہاں ہم گھومے نہیں. پھر آخر ایک ہاسپٹل نے لیا ہم نے، اور انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پر چھوڑ دیجئے ان کو، لیکن ہم ان کا علاج کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے ہمارے پاس، بس ہم ان کو ایک کمرے میں بند کر دیں گے تاکہ دوسرے لوگ ان سے بچ جائیں. ڈاکٹر نے کہا کہ آپ ان کو گھر نہیں لے کے جائیے گا ورنہ یہ مر جائیں گی، اور پھر آپ کم از کم ابھی آپ پہنچ گئے ہیں ہاسپٹل، پھر آپ ہاسپٹل بھی پہنچ نہیں پائیں گے. اب اسی کشمکش کے اندر کیا کریں، یہاں پہ ایڈمٹ کروا دیں، لے چلیں ایڈمٹ کروا دیں، لے چلیں، کیا کریں سمجھ نہ آئے. اب وہ ڈاکٹر نے ایک بات ذہن میں ڈال دی کہ پھر آپ کو یہ آپ کے ذہن میں کی بات رہے گی کہ آپ لے کر کیوں گئے یہاں سے. وہ ایک ریگریٹ آپ کی زندگی میں سارا آپ کی زندگی میں پیچھا کرے گا. اور پھر دل نہیں مانا ان کو وہاں چھوڑنے کا، ان کو لے آئے گھر. وہ وقت پوری وہ رات پوری ہم نے روڈ پہ گزاری، اور کیونکہ آکسیجن نہیں مل رہی تھی ڈاکٹرز نے آکسیجن بند کر دی ہم لوگوں کو. پھر وہ پوری رات ہم لوگوں نے ایمبولینس ہائر کر کے پوری رات اس میں کہ سلینڈر ہمیں صبح ملے تو ہم لوگ آکسیجن ارینج کر کے ان کو گھر لے کر جائیں. اسی روز ہم لوگ ہاسپٹل سے واپس آئے، اسی روز امی کا مطلب رات کو ہم واپس آئے ہیں، اور اگلے دن وہ صبح جب ہم سلینڈر لے کر آئے شام کو 7 بجے 7:30 پونے 8 بجے کا ٹائم تھا، پونے 8 کا ٹائم تھا، تو امی کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے ان کو. وہ آئیں ہمارے ہاتھوں کے اندر انہوں نے اپنا دم توڑا. اگر وہ نہ آتی واپس تو جو انہوں نے اپنے ہاتھ سے اس لمحے صدقات کیے، اس لمحے جو وصیتیں کی، اس لمحے جو انہوں نے اپنی نمازیں مکمل کی، وضو کی حالت میں رہیں، اللہ کی تسبیحات کی، جو اتنا زیادہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے ایک دمبا ذبح کروایا، وہ شاید وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ وہ اپنے ساتھ لے کرنا چاہتی. لیکن ایک دل میں ریگریٹ آ گیا، وہ جو ڈاکٹر نے میرے دل میں ڈال دیا نا کہ پھر آپ کو ساری زندگی یہ ریگریٹ رہے گا کہ میں کاش کہ ان کو نہ لے کر جاتی تو یہ شاید بچ جاتی. اس ریگریٹ نے پیچھا نہیں چھوڑا، بڑا عرصہ اس چیز سے لڑتی رہی، اس ڈپریشن میں رہی کہ کاش کہ میں ان کو نہ لے کر آتی تو شاید وہ زندہ ہوتی آج میرے بیچ میں، شاید کہ کچھ بہتر ہو جاتا، شاید کہ کچھ بہتری آ جاتی. اس نے ایسے ڈپریشن میں ڈالا کہ زندگی کے سارے معاملات، زندگی کا سب کچھ ایسے لگا جیسے سب کچھ چھنتا جا رہا ہے. جس سے بات کروں تو لڑنے کو بندہ کہ میں یہ قصوروار ہے، یہ شاید باہر نہ جاتا، یہ کرونا نہ لگا کے آتا، شاید کسی سے جرمز لگے ہیں، کیونکہ امی تو نہیں جا رہی تھی کسی سے بھی ملنے کے لیے، تو شاید یہ باقی گھر والے نہ کہیں جاتے تو شاید یہ معاملہ نہ ہوتا. لیکن وہ اللہ نے جو لکھ دیا وہ تو ہونا تھا، اس کو تو نہیں رکنا تھا نا. تو یہ حسرتیں بنا دی اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں میں کہ وہ ہمارے بیچ میں موجود ہوتے. آج آپ نے میں سے کسی نے بھی اگر اپنے پیارے کو کھویا ہے، اپنی زندگی میں کسی کو بھی آپ کا لاس ہوا ہے، تو آپ نے لازمی یہ سوچا ہوگا کہ کاش کہ میں ہوتی یا پھر ایسا ہوتا تو شاید ایسا نہ ہوتا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ تمہارے دلوں کی حسرتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کی حسرتیں بنا دی ہیں. اور اللہ ہی ہے جو زندگی دیتا ہے، وہی ہے جو موت دیتا ہے. تو ہم بے بس ہیں اس موت کے آگے، ہم اس موت کے آگے بے بس ہیں جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم اس وقت بے بس ہو جاتے ہو. قرآن میں ہی ارشاد فرمایا ہے کہ جب انسان مرتا ہے نا، سب سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ اس کی پنڈیاں جڑ جاتی ہیں ٹانگوں کی. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تم ساری دنیا کی قوتیں طاقتیں لے آؤ، تو جب تمہاری ٹانگوں سے جان نکل رہی ہوتی ہے تو کوئی ہے جو اس کو واپس تمہارے جسم کے اندر ڈال کر دکھائے؟
घरों में बच्चे मौजूद हैं डॉक्टर्स, सारी आसाइशें घरों में मौजूद हैं। वो उसको देख लीजिए, वो जो डांसर था, क्या नाम था उसका, इस जहन से नाम निकल गया, माइकल जैक्सन। कितनी बड़ी टीम डॉक्टर्स की घर के अंदर मौजूद, सब कुछ घर के अंदर मौजूद, लेकिन क्या कोई चीज मौत से रोक सकी? कोई नहीं रोक सका मौत। फिर हम दौड़े चले जाते हैं कि हमें हमें अपनी इज्जतें में, हमें अपनी इज्जत नफ्स हमें चाहिए, हमें अपनी इज्जत चाहिए। सोचिए खाक की क्या इज्जत होती है, हम खाक से बने हुए हैं, हमें उसी खाक में वापस खाक होना है। खाक तो पैरों के तले ढूंढने के लिए ही आती है। फिर इसका मतलब है कि हमें इज्जत चाहिए, तो हम अल्लाह की उस आयत के इनकारी हैं कि अल्लाह ताला ने जिसमें फरमाया तो इज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ, वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, वो जिसको चाहता है जिल्लत दिलवाता है। मेरे और आपके कुछ गुनाह ही हुए होंगे जिसके सबब अल्लाह ताला ने हमारे लिए किसी के दिल में मोहब्बत नहीं डाली। मेरी और आपकी कुछ गलतियां ही हुई होंगी जिसके सबब आज हमें वो मोहब्बत नहीं मिल रही जिसके लिए हम चाहते हैं कि हमें वो हक मिले। लोगों के दिलों में हमारा वो रौब और वो मोहब्बत होनी चाहिए जो नहीं मिल रही। क्यों ना आज हम अल्लाह से अपने उन सारे गुनाहों, सारी कोताहियों के लिए माफी मांगते कि अल्लाह तू ही हमें माफ कर दे। शायद अनजाने में हमसे कुछ कोताहियां होंगी जिनको हम नहीं जानते, लेकिन वो तो जानता है ना। अगली आयत को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वाला इन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाहि, और अगर तुम अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाओ, यानी कि तुम शहीद कर दिए जाओ अल्लाह की राह में, या फिर तुम अल्लाह की राह में निकल पड़ो और तुम्हें उस राह में ही तुम्हें मौत आ जाए, तो सोच लो, लमग़फ़िरतुम मिनल्लाह, तो अल्लाह की मग़फ़िरत तुम्हारे लिए बहुत बड़ी है। अल्लाह की मग़फ़िरत तुम्हें मिल जाए तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और अलबत्ता मग़फ़िरत अल्लाह की तरफ से, व रहमतुन, और उसकी रहमत, खैर मिम्मा यजमाऊन, उस सब से कई गुना ज्यादा है जो तुम अपनी दुनिया में अपने लिए जमा किए जा रहे हो, अपने लिए समेटे जा रहे हो। तो हम इस दुनिया के लिए जो कुछ समेट रहे हैं, ये सब कुछ हम यहीं पर छोड़कर चले जाएंगे। तो फिर अगर आपको और मुझे ये मालूम हो जाए कि बस अल्लाह ने जन्नत के दरवाजे खोल दिए, बस हमें वहां पर जाना है, दाखिल हो जाना है, तो फिर ये सारे के सारे मामलात, हमें जो कुछ दुनिया में जमा कर रहे हैं, ये हमारे लिए एक फितना तो है ही, तो उससे कई गुना बेहतर है वो आखिरत की जिंदगी। तो अल्लाह ताला इसलिए इंसानों को यहाँ पर, हमें और आपको अपनी मुलाकात की तरफ मोहब्बत दिला रहा है कि अब मुझसे मुलाकात की मोहब्बत करो मुझसे। माँ के पेट में जो बच्चा होता है ना, तो माँ को उस आने वाले बच्चे से भी मोहब्बत होती है। पेट के अंदर चल रहा है, सांसें चल रही हैं, उस सांसों से मोहब्बत है। बाप को वो मोहब्बत नहीं होती जब तक बाप माँ के पेट में औलाद होती है ना, बाप को वो मोहब्बत नहीं होती क्योंकि उसने अभी अपने हाथों में उठाया नहीं, अभी फील नहीं किया, अभी देखा नहीं। वो सारी मुशक्कतें, वो सारा बोझ माँ उठा रही है। माँ की मोहब्बत तो उसी लम्हे शुरू हो गई जब उसके पेट में एक दिल ने धड़कन लेना शुरू की, एक जिस्म ने सांस लेना शुरू की। वो मोहब्बत तो माँ की वहीं से शुरू हो गई। तो हमारी मोहब्बत अल्लाह से कैसी है कि हम उसकी तरफ जाना है हमें, और हम उसकी तरफ जाने के लिए अल्लाह से मोहब्बत नहीं कर रहे। तो हमारे दिलों में जरूरत है उस मोहब्बत की कि अल्लाह ताला हमें, हमारे दिलों में मोहब्बत डाल रहा है अपनी, कि तुम आओ मेरे पास तुम्हारे लिए रहमतें ही रहमतें हैं, खूबसूरती ही खूबसूरती है, आसाइशें ही आसाइशें हैं, जिसमें ना कोई रंज होगा, ना कोई गम होगा, ना कोई तकलीफ होगी। अल्लाह ताला हम सब लोगों को उन लोगों में शामिल करे जो अल्लाह के शुक्रगुजार हों। अल्लाह ताला हमें उस हाल में उठाए कि वो हमसे राजी हो, हम उससे राजी हो जाए। वला इम मुत्तुम औ कुतिलतुम ला इलल्लाहि तुहशरून, और अगर अलबत्ता अगर तुम्हें मौत आ जाए या तुम कत्ल कर दिए जाओ, तो यकीनन याद रखो कि तुम सबको अल्लाह ही की तरफ इकट्ठे किए जाना है, उसी की तरफ पलट कर जाना है। आप में से और मुझ में से कोई ऐसा है जो नहीं जाएगा?
واپس پلٹ کے وہاں سے کوئی نہیں آتا، سب نے ادھر ہی جانا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ بڑی اہم بات اپنے نبی کو بتا رہے ہیں، تو سوچیے کہ آپ اور میں کس جگہ پر کھڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اگر اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو نرم نہ کرتا، یہ اللہ ہی کی طرف سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں نرمی پیدا کی ہے، نرم بنایا ہے آپ کے دل کو۔ اگر آپ کا دل نرم ہو جاتا ہے کسی کو دیکھ کر، اگر آپ پہل کر دیتے ہیں، سبحان اللہ، کتنے خوش نصیب ہیں آپ کہ یہ اللہ کی رحمت سے ہوا ہے کہ اللہ نے آپ کے دل کو نرم کیا ہے، نہیں تو آپ میں اور مجھ میں طاقت نہ تھی کہ ہم اپنے دل کو نرم کر سکتے۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، لیکن اگر آپ کے دل سخت ہوتا، غصے والا ہوتا، لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ سارے کے سارے مشرکین آپ کے آس پاس سے تر بتر ہو جاتے، بھاگ جاتے، آپ کے قریب ہی نہ آتے، دین کو سیکھتے ہی نہ، سنتے ہی نہ۔ اللہ تعالیٰ اب ارشاد فرما رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں فَاعْفُ عَنْهُمْ، بس ان سے درگزر کیجیے اور معاف کر دیجیے ان کو، اور ان کے لیے مغفرت طلب کیجیے۔ ابھی ان کی بات کی جا رہی ہے، ان لوگوں کی یہاں پہ بات کی جا رہی ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میدان جنگ میں تھے، اور پھر وہ ان کے دلوں میں ایک خوف طاری ہو گیا اور وہ چھوڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی کہا کہ ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کیجیے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد بڑی اہم بات اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان فرمائی، لَهُمْ وَشَاوِرُهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور جو بھی کوئی معاملہ ہو، جو بھی کوئی کام کرنے لگیں تو اس کے لیے باہم مشاورت کر لیا کیجیے، ایک دوسرے سے مشورہ کر لیا کیجیے۔ تو مشورہ کرنا کچھ کہتے ہیں کہ واجب ہے اور کچھ کہتے ہیں کہ مستحب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرما دیا کہ جب کوئی بھی معاملہ کرنے لگو تو اس کے لیے مشورہ لازمی کر لیا کرو۔ کتنی اچھی بات تھی، وہ وقت تھا جب ہمیں کوئی رشتے ناطے جوڑنے ہوتے تھے کسی کے ساتھ، تو ہم لوگ کیا کرتے تھے، پہلے پورے خاندان والوں سے مشورہ کیا جاتا تھا۔ اب بتانا نہیں پسند کرتے، دیکھو جی جل جائے گا، جلس ہو جائے گا۔ اس مشورہ کرنے کا فائدہ کیا ہوتا تھا؟ اس مشورہ کرنے کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ بہت سی ایسی بلائیں، بہت سی ایسی تکلیفیں ہم سے ٹل جاتی تھیں۔ جس انداز سے ہم ماں باپ نہیں سوچ پاتے تھے، اس انداز سے دوسرے سوچ کر ان چیزوں کو، وہ چیزیں ہم سے دور ہو جاتی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ بہت سے خاندان تباہی سے بچ جاتے تھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تم نے مشورہ کر لیا، اور پھر جب تم کوئی کام کرنے کا عزم کر لو، پختہ ارادہ کر لو، فَإِذَا عَزَمْتَ، تو اب تم نے ارادہ کر لیا ہے، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو اب بس اپنے اللہ پر توکل کر کے اس کام کو کر لو۔ ایسا نہ ہو کہ اب تم توکل کرو، کیوں جی اب پتہ نہیں کیا ہوگا، نہیں، اب تمہیں پورا کا پورا اپنے اللہ پر توکل کرنا ہے۔ ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں سے۔ توکل کرنا سیکھیے اپنے رب پر۔ کیا ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ہمارے توکل پر، ہماری امیدوں پر پورا نہیں اترے گا؟ نعوذ باللہ، ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ پھر ہم کون ہوتے ہیں اللہ پر توکل نہ کرنے والے؟ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اور اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے، يَخْذُلْكُم، اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو کون ہے جو تمہاری اللہ کے سوا مدد کر سکے؟ کوئی نہیں مدد کر سکتا۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، تو اللہ پر توکل کرنے والے کون ہیں؟ جو مومن ہیں۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، کیا ہوا کہ میدان جنگ میں لوگوں نے کیا کیا کہ فٹافٹ مال غنیمت کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ارشاد فرما رہے ہیں کیا تمہیں توکل نہیں تھا اپنے نبی پر؟ کیا تمہارا بھروسہ نہیں تھا اپنے نبی پر؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، خدا نخواستہ نبی جو ہے وہ خیانت کرنے والے ہیں؟ وما کان لنبی ان یغل، وہ خائن نہیں ہیں۔ اگر
तो वो खाइन होते, अगर तो वो खाइन होते तो फिर तुम किस तरह से उनकी नबूवत पर भी यकीन कर सकते हो? तो जो कोई भी खयानत करेगा वो अपनी खयानत के साथ ही रोजा क़यामत अल्लाह की तरफ पलटेगा। वो अपनी खयानत को अपने साथ लेकर आएगा अल्लाह के पास। सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत व हुम ला युज़्लमून। तो जिसने जो अमल किया, जो कुछ कमाया, वो सब कुछ लौट कर अल्लाह के पास लेकर आएगा और वो हरगिज़ ज़र्रा भर भी ज़ुल्म नहीं किए जाएंगे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अफ़ा मनित्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिन मिनल्लाहि व मअवाहु जहन्नम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि वो शख्स जो अल्लाह ताला की खुशनुदी, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए कोशिश करता है और उस शख्स जैसा क्या वो उस शख्स जैसा हो सकता है? उस शख्स की मानित हो सकता है? कमम बाअ, क्या उस शख्स की मानित हो सकता है बिसख़तिन मिनल्लाह, जो पलटा अल्लाह ताला की नाराज़गी को लेकर लौटा हो? वो दोनों आपस में बराबर कभी नहीं हो सकते। वमअवाहु जहन्नम, तो उसका जो कि अल्लाह की नाराज़गी को लेकर पलटा अल्लाह की तरफ, तो उसका ठिकाना जहन्नम है। वबिअसल मसीर, और बड़ा ही बुरा ठिकाना है ये। अल्लाह ताला हम सबको उस ठिकाने से महफूज रखे। अल्लाह हम में से किसी को भी जहन्नुम की तरफ ना लेकर जाए। हमने दुनिया की ही सख्तियां बड़ी देख ली हैं, अल्लाह तो आखिरत की सख्ती हमें ना देना। हमारे कंधे बड़े कमजोर हैं, हमें माफ कर देना। हम दरजातुन इंदल्लाहि वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। अल्लाह ताला की ये सारे के सारे दर्जात हैं, ये सारे के सारे दर्जे हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकर्रर कर दिए हैं, और अल्लाह ताला ने दर्जे दे दिए हैं जो अल्लाह की रज़ा हासिल करने वाला है उनके लिए भी, और जो बुरे अमल करने वाला है उनके लिए भी। अल्लाह ने दर्जे बना दिए हैं। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि सबको एक जगह पे ही एक ही सब कुछ एक ही चीज़ देनी है, बल्कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने दर्जात बना दिए हैं ये तुम्हारे लिए, और अल्लाह ताला देखने वाला है वो सब कुछ जो कुछ तुम अमल कर रहे हो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्किही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बियानी सगीरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।